वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपने अपने पिछले लेक्चर में बाबाए उर्दू मौलवी हक को पढ़ा था, उनके बारे में जाना था। इनको बाबाए उर्दू क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने उर्दू को फ़रोग़ देने के लिए बड़े सग़ीर पाक व हिंद में बहुत काम किया। उस वक्त काम किया जब इसको मुसलमानों की ज़ुबान समझा जाता था। ये भी आपने जाना है कि इनके आबाओ अजदाद जो थे वो पहले हिंदू थे और उसके बाद उन्होंने अहद शाहजहानी में इस्लाम कबूल किया। उसके बाद वो महकमा माल की खिदमत भी उन्होंने सरअंजाम दी। बचपन में उन्हें पढ़ने का बहुत शौक़ था, इसीलिए उन्होंने अपनी तालीम पर तवज्जो दी और पंजाब से तालीम हासिल की। उसके बाद मदरसाए उलूम मुसलमाना ने एम ए और कॉलेज अलीगढ़ के स्कूल में दाखिल हुए और वहाँ से अपनी तालीम हासिल की। फिर उन्होंने अलीगढ़ कॉलेज से बीए का इम्तिहान जो है वो बहुत अच्छे नंबरों से पास किया और उस वक्त उन्हें सर सैयद अहमद ख़ान जो हैं वो बहुत एक अच्छे इंसान लगा करते थे, उनकी तहरीक को बहुत पसंद करते थे वो। उसके बाद उनके दिल में अलग कौमियत यानी दो कौमी नज़रिया पुख्ता हो गया कि मुसलमान और हिंदू जो हैं वो अलग अलग कौमें हैं। उनको मज़मून लिखने पर एक तमगा दिया गया, लॉर्डलेस डाउन जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो उसके बाद इन्होंने एक रसाला अफसर में काम किया, उसके मदीर बने और फिर अमूर आमा भी उसी के बन गए और फिर वहीं पर काम करते रहे। मुतरजम की हैसियत से 10 साल इन्होंने काम किया। फिर डायरेक्टर तालीम के मददगार मुकर्रर हो गए और उसके बाद औरंगाबाद में इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स तैनात कर दिए गए, यानी बहुत कम अरसे में इन्होंने बहुत तरक्की की। उसके बाद इन्होंने अंजुमन तरक्की उर्दू के मुतअम्मद यानी सेक्रेटरी बने और उसको राइज किया। और उस थोड़े से दौर में मुमलिकत आसिया की ज़ियाफ़ाना इमदाद की वजह से, यानी उनके खुले दिल की इमदाद की वजह से उन्होंने बहुत ज़्यादा नजराना दिया था, बहुत सारी मदद की थी। फिर उन्होंने अंजुमन तरक्की उर्दू की और भी बहुत सारी तंजीमों उसकी शाखें कायम की और बहुत सारा काम किया। जब पाकिस्तान बन गया था, जब पाकिस्तान अलहदा वतन बन गया था, तो जब मौलवी अब्दुल हक हिंदुस्तान से उसका ख़जाना लिया पाकिस्तान की तरफ आने का सोच रहे थे, तो इसी दौरान कुछ हिंदुओं ने वहाँ पर हमला किया और वहाँ पर मौजूद पैसे और उर्दू लुगत यानी उर्दू में जितने भी उन्होंने लुगत का ज़ख़ीरा जमा किया था उसको ज़ाया कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया, लूट लिया। उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान आए और एक नए दौर का नए अज़म से आगाज़ किया। उन्होंने यहाँ पर एक उर्दू कॉलेज का क़याम किया जिसको बाद में यूनिवर्सिटी भी बनाया गया और उसमें हर तरह की यानी PhD लेवल की तालीम जो है वो उर्दू में दी जाती रही। और इसी तरह उनका 14 अगस्त 1961 में इंतकाल हो गया। आज हम इसकी मश्क को पढ़ेंगे। सबसे पहला सवाल है, मौलवी अब्दुल हक किन आदात और अतवार के मालिक थे? यानी तौर तरीके, अतवार तौर तरीके को कहा जाएगा और आदात भी उनकी आदतों को कहा जाएगा। तो इस सवाल का जवाब हम देखते हैं। तो इसका जवाब है, मौलवी अब्दुल हक बचपन ही से नेक आदात के मालिक थे। दूसरे बच्चों की तरह लड़ाई झगड़े में वक्त ज़ाया नहीं करते थे, खेल कूद में वक्त ज़ाया नहीं करते थे और फजूल बातों में उन्हें वक्त बर्बाद करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। बचपन ही से पढ़ने लिखने का शौक़ था। मौलवी अब्दुल हक के आबाओ अजदाद किसके अहद में मुसलमान हुए? तो इस सवाल का जवाब है, आपके आबाओ अजदाद पहले हिंदू थे और कासत बरादरी से ताल्लुक़ रखते थे, ठीक है। अहद शाहजहानी में वो बशर्फ़े मुसलमान हुए, यानी मुशर्रफ़ बाइस्लाम हुए, यानी इस्लाम कबूल करने का उन्हें शर्फ़ हासिल हुआ। सवाल नंबर 3 है, 1899 में मौलवी अब्दुल हक किस रसाले के मदीर बने? 1899 में रसाले अफसर के मदीर बने और इसी ज़माने में अमूर आमा होम सेक्रेटरी यानी कि भी बने और फिर मुतरजम की हैसियत से भी खिदमत अंजाम दी 13 बरस तक इसी रसाले में। उसके बाद सवाल नंबर 4 है, मौलवी अब्दुल हक का सबसे बड़ा कारनामा क्या है? तो बाबाए उर्दू यानी मौलवी अब्दुल हक का सबसे बड़ा कारनामा उर्दू कॉलेज का क़याम है।
یونیورسٹی سے اس کالج کا الحاق کے لیے سخت جدوجہد کرنا پڑی تھی انہیں۔ ابتدا میں طلباء کو وہاں پہ ادیب عالم، ادیب فاضل کے امتحانات کے لیے تیار کیا گیا، لیکن بعد میں آپ کی کوششوں سے یہ سلسلہ ایم اے اور پی ایچ ڈی تک جا پہنچا۔ یہی ان کا سب سے بڑا کارنامہ تھا، اردو یونیورسٹی کا قیام۔ ٹھیک ہے، اب 5واں سوال ہے، رسالہ تہذیب و اخلاق کے بانی کون تھے؟ رسالہ تہذیب و اخلاق کے بانی سر سید احمد خان تھے۔ اب سوال نمبر 2 ہے، خالی جگہ کو پر کرنا ہے، تو خالی جگہ یہاں پر یہ الفاظ آپ نے اٹھانے ہیں اور ان خالی جگہوں میں مناسب جگہ پر ان کو لکھ دینا ہے۔ یہ آپ خود حل کریں گے۔ درست جواب پر ٹک کا نشان بھی لگانا ہے۔ تو یہ بھی آپ نے اچھے سے ریڈنگ کی ہوئی ہے، آپ اس کو دوبارہ ایک دفعہ پڑھیں گے اور اس سوال کو بھی آپ خود حل کریں گے۔ درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں، یعنی متضاد مطلب الٹ الفاظ لکھنے ہیں جن کے معنی دیے گئے لفظ کے بالکل الٹ ہوں، جیسے ترقی آگے بڑھنے کو کہا جاتا ہے، اور تنزلی پیچھے آنے کو کہا جاتا ہے۔ حمایت یعنی کسی کی طرفداری کرنا، مخالفت یعنی کسی کے خلاف ہو جانا، کسی کے خلاف بولنا۔ افسر، آغاز، جامع یعنی مکمل، جامع اور مکمل۔ ٹھیک ہے، یہ باقی کے تمام الفاظ آپ خود حل کریں گے۔ کالم الف کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملانا ہے، یعنی یہاں آدھا جملہ دیا گیا ہے، یہاں آدھا جملہ دیا گیا ہے، ہم نے دونوں جملوں کو ملا کر مکمل کر دینا ہے۔ اردو کی ترویج کے لیے بہت سے ادیبوں نے کام کیا، یعنی ادیب کس کو کہا جاتا ہے؟ ادب سے تعلق رکھنے والے کو۔ اردو ہماری قومی زبان ہے۔ ہندو اردو کے مخالف تھے یا خلاف تھے۔ مولوی عبدالحق نے ابتدائی تعلیم پنجاب سے حاصل کی، اور مولوی عبدالحق نے بچپن ہی سے نیک عادات کے مالک تھے مولوی عبدالحق۔ ٹھیک ہے، سبق پڑھنا ہے اور بتانا ہے کہ درج ذیل تاریخوں کا ان واقعات سے کیا تعلق ہے۔ اگر آپ نے اپنے سبق کو غور سے پڑھا ہے، اس کے تمام تاریخوں کو غور سے پڑھا ہے، تو آپ اس سوال کے جواب دینے کے قابل ہیں۔ 20 اگست 1870 کو کیا ہوا تھا کہ مولوی عبدالحق اس تاریخ کو پیدا ہوئے تھے۔ 14 اگست 1961 میں کیا ہوا تھا؟ مولوی عبدالحق نے وفات پائی تھی۔ تو باقی کی اگر ایسا کوئی بھی سوال آپ کو آپ کے سبق میں سے آتا ہے تو مجھے امید ہے کہ آپ اس کا جواب دینے کے قابل ہیں۔ اب ہم نے سوال نمبر 7 پڑھنا ہے۔ درج ذیل الفاظ کے واحد جمع لکھنے ہیں۔ عادات، اس کی جمع دی گئی ہے، آپ نے اس کے واحد لکھنے ہیں۔ ٹھیک ہے، عادات عادت کو کہا جاتا ہے، عادت کی جمع ہے عادات۔ احساسات، احساس کی جمع ہے، احساس کی جمع ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح تحریک کی جمع ہے، اور باقی کے 3 الفاظ آپ خود حل کریں گے۔ درج ذیل الفاظ مذکر ہیں یا مؤنث نشاندہی کریں۔ آپ ان کے سب سے آسان جملہ پتہ ہے کیا ہے مذکر اور مؤنث ڈھونڈنے کا، آپ ان کے جملے بنا کر دیکھ لیں، ان سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جملہ جو ہے وہ جملے کے لحاظ سے لفظ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ جیسا کہ یہاں آپ پہلا لفظ دیکھ رہے ہیں، اس کا میں نے جملہ بنایا، میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ جملے سے کیسے دیکھ سکتے ہیں مذکر کو۔ اردو ہماری قومی زبان ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس جملے میں اردو کے بعد دیکھیں آپ اس کو مؤنث کی طرح لکھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہماری آ جائے گا، تو ہماری ہم لڑکی کے لیے استعمال کرتے ہیں اور مؤنث اسی کو کہتے ہیں۔ تو اسی طرح ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ اردو مؤنث کے طور پر استعمال ہوتا ہے، کبھی بھی اس کے ساتھ ہمارا استعمال نہیں ہوگا، ہماری استعمال ہوگا، تو اسی لیے ہم نے یہاں لکھ دیا مؤنث۔ کوشش کو ہم دیکھ لیتے ہیں، ہمیں کوئی بھی کام کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے، تو ہم جہاں بھی پڑھیں گے کوشش کرنی ہی آئے گا، کرنا کبھی بھی نہیں آئے گا، تو کرنی سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ مؤنث ہے۔ اسی طرح وطن کے اوپر اگر کوئی جملہ بنانا چاہیں آپ تو بنا لیں، جیسے پاکستان ہمارا پیارا وطن ہے، تو وطن کے ساتھ کیا آیا؟ پیارا، تو اسی طرح یہ مذکر میں ہوگا۔ باقی کے 3 آپ خود حل کریں گے۔ امید ہے آپ کو آج کا لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا، باقی کا ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔